अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट अली इमरान। इस वीडियो में आप जानेंगे कैसे बगैर पैसा लगाए कारोबार किया जाता है, वो भी गारंटी से। दोस्तों, आज हम जिस कारोबार की बात कर रहे हैं वो है स्टेट एजेंसी का कारोबार। दोस्तों, कोई भी फैसला करने से पहले कि ये तो स्टेट का काम है, इसमें एक दुकान लेनी होगी, इसमें काफ़ी खर्चा होगा वगैरह वगैरह से पहले ये वीडियो ज़रूर देख लें ताकि आपके बहुत सारे सवालात का जवाब मिल जाए। वैसे भी आजकल तो पाकिस्तान के हर छोटे बड़े शहर में स्टेट एजेंसी का कारोबार बहुत चल रहा है। ये कारोबार साल के 12 महीने चलता है। इस कारोबार में स्टेट एजेंट प्लाट या मकान की कुल कीमत का 1 या 2% बतौर कमीशन वसूल करता है। आज की वीडियो में हमारे काबिल दोस्त क्या आइडिया है बॉस के होस्ट काशिफ वहीद बलोच हमको मिलवा रहे हैं एक ऐसे ही शख्स से जो ये काम बगैर पैसा लगाए करते हैं और महाना 2 लाख तक कमाते हैं। क्या आइडिया है बॉस सेगमेंट में काशिफ वहीद बलोच ने इसी मौजू को कुछ इस तरह उठाया कि वीडियो देखने के बाद आपके इस कारोबार के हवाले से सारे सवालात के जवाब मिल जाएंगे। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो के आखिर में हम आपको बताएंगे स्टेट एजेंसी के काम में आपको किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। दोस्तों, हमारे चैनल की वीडियो को लाइक करें और हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही दी गई घंटी पे क्लिक करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो चलते हैं काशिफ वहीद बलोच की जानिब जो बताएंगे इस कारोबार में कामयाबी के राज। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है, कैसे हैं यार? बहुत अरसे बाद आप लोगों से मुलाकात हो रही है। आई एम वेरी सॉरी, बस सुस्ती है यार, बहुत सुस्ती है। सेगमेंट क्या आइडिया है बॉस के साथ मैं हूँ काशिफ वहीद बलोच। कैसे हैं आप लोग सब? ठीक है, खैरियत से? गाइस, पता है बहुत सारे लोग सोच रहे होते हैं, अक्सर दोस्त यार आपस में ये बातें कर रहे होते हैं, कारोबार करना है तो पैसा होगा तभी काम होगा। ऐसा नहीं है। यही चीज़ हम आपके लिए हमेशा लाते हैं और हमेशा आपको बताते हैं। जैसे पहले हमने आसिफ से आपकी मुलाकात कराई, तारिक से मुलाकात कराई, आपको सिर्फ ये बताने के लिए कि भाई सिर्फ पैसा होगा ही तो काम होगा, ऐसा नहीं है। इसी तरह आज मैं आप लोगों की मुलाकात कराऊंगा रियल एस्टेट के बंदे से, रियल एस्टेट के डीलर से। आजकल प्रॉपर्टी का काम पूरी दुनिया में होता है। प्रॉपर्टी का काम सिर्फ कराची पाकिस्तान में नहीं होता, लाहौर में नहीं होता, प्रॉपर्टी का काम पूरी दुनिया में होता है। बगैर पैसा लगाए कि आप प्रॉपर्टी का काम कर सकते हैं और कर रहे हैं तो कितना फ़ायदा होता है। अच्छा, क्या उसके लिए ऑफिस होना ज़रूरी है? बगैर ऑफिस के काम हो सकता है, नहीं हो सकता? सारी बातें मैं आपको नहीं बताऊंगा, बल्कि सारी बातें आपको एक प्रॉपर्टी डीलर बताएगा। सही है? तैयार हैं? फिर उसके लिए तैयार है नहीं है पहले ये बताइए। चले जी, आपकी मुलाकात कराते हैं अली अब्बास से। अली भाई अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? क्या है काजी भाई? ठीक ठाक है, फर्स्ट क्लास। आप बताएं अली भाई कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह खैरियत से? सर्दी मौसम ठंडा हो रहा है, अली भाई चाय पी रहे हैं, स्वेटर नहीं पहनी हुई, चाय पी रहे हैं। लेकिन अली भाई कुछ अपने बारे में पहले आप बताइए कि बेसिकली आप प्रॉपर्टी का काम कर रहे हैं, माशाल्लाह अच्छी बात है। पहली चीज़ तो ये कि ये आइडिया आपके जहन में आया कैसे? व्यूवर्स को बताएं, मुझे ना बताएं, व्यूवर्स। बिल्कुल काशिफ भाई, आइडिया इस तरीके से आया कि जैसे कि आपको अंदाज़ा है कि आजकल महंगाई का बड़ा दौर है, तो एक जॉब में तो गुजारा नहीं हो सकता काशिफ भाई, आपको पता है। तो हर महीने परेशानी होती थी इसी तरीके से। तो एक इत्तेफाकन हमारी जानने वाली आई, तो उन्होंने कहा मुझे रेंट पे मकान चाहिए। अच्छा, इत्तेफाक था ये कि मेरे पास पैसे नहीं थे जो कारोबार में कोई दूसरा शुरू कर पाता। तो मैंने कहा हाँ सही है, रेंट पे मकान मिल जाएगा लेकिन स्टेट के थ्रू मिलेगा। तो मैंने कहा सही है, मैं आपको शाम में बताता हूँ। तो मैंने एक स्टेट वाले से जाके बात की कि भाई मुझे मकान चाहिए लेकिन कमीशन पार्टी मेरे पास है। तो यकीन करें उसने 5 सेकंड नहीं लगाए और उसने बोला मैं सही है, आपसे आधा आधा करेंगे कमीशन जो। अच्छा, यानी आपने स्टेट वाले से ही डील कर ली? स्टेट वाले से डील करी, बिल्कुल इसी तरीके से। अब जो है हमने उनको पार्टी को मकान दिखाया, उनको पसंद नहीं आया। फिर हमने दूसरे दिन उनको दूसरा मकान दिखाया जो पार्टी को बिल्कुल एक्यूरेट उनके म्यार के मुताबिक था। वेरी गुड। अब उनसे क्या हुआ, उसी दिन उनसे टोकन कराया, एडवांस की बात हुई, उनका दूसरे दिन एडवांस, मकान मालिक को बुलाया, उनसे सारा एग्रीमेंट करवाया, जो उनका एडवांस था वो दिया, एक रनिंग किराया दिया और प्लस हमारा जो कमीशन था उसमें हमें 10-10 हज़ार रुपये आए। यानी देखें, बगैर पैसा लगाए, 1 रुपया लगाए बगैर किस तरह काम हुआ, पहली तो ये बात समझे आप लोग। बगैर पैसा लगाए, 1 रुपया लगाए बगैर काम स्टार्ट हो गया। अच्छा,
کیا علی بھائی یہاں پہ کام رک گیا یا یہ ایک ہی پارٹی تھی ختم ہو گیا یا آپ اس کے بعد کام کر رہے ہیں؟ نہیں بالکل کاشف بھائی، جب اس طریقے سے ہوا تو میں نے کہا اب یہ ظاہر سی بات ہے، اب جب کام اسٹارٹ کرنا ہوتا ہے تو معلومات ضرور کرنی چاہیے. تو میں نے علاقے میں جتنے بھی اسٹیٹ ایجنسی والے تھے ان سے رابطہ کیا، اور یقین کریں 2-3 اسٹیٹ ایجنسی والے جو تھے وہ بالکل علاقے کے اندر صرف ایک پینا فلیکس لگایا انہوں نے اور کام شروع کیا، ورنہ ان کی کوئی دکان ہے نہ کچھ. صحیح ہے، صرف موبائل پہ کانٹیکٹ، اور کانٹیکٹ سے وہ چلتے پھرتے اپنے پورے علاقے کے اندر جس کو مکان چاہیے ان سے سب سے رابطے میں. کما رہے ہیں یا صرف گھوم رہے ہیں؟ کما رہے ہیں. کما رہے ہیں. اور یعنی کر رہے ہیں ڈیل، پورے علاقے میں سروے کر رہے ہیں کہ جیسے دوسرے علاقے میں بھی ہے مکان، اگر ان کو چاہیے تو وہ دے رہے ہیں. اسی طریقے سے ہم نے پھر دوسرا مکان اٹھایا، میں نے رابطہ کیا اسٹیٹ ایجنسی والے کا، بالکل ہے گا. میں نے اس سے بھی یہی بات کی کہ کمیشن ہاف ہوگا، اور اس نے بھی بلا جھجک بولا صحیح ہے آپ پارٹی لے کے علی بھائی دیکھیں آپ لوگوں کا کتنا کمیشن ہوتا ہے اس بات کو تو چھوڑیں، لیکن ایک اندازے کے مطابق اگر میں یہ سمجھوں کہ آپ نے اگر مہینے میں 2 گھر بکوا دیے، سیل کروا دیے، ٹھیک ہے، رینٹ نہیں سیل کروا دیے، تو آپ مطلب مثال کے طور پہ پھر آپ 60-65 تک بنا سکتے ہیں. کاشف بھائی اس سے کہیں زیادہ ہے، میں جھوٹ نہیں بول رہا، لیکن میں نے ابھی اہم تک بات کوئی ہے سیل اور پرچیز نہیں کری ہے، لیکن جن سے معلومات ہوئی ہے ان سے مثال کے طور پر کسی پارٹی نے بولا ہے کہ وہ 60 لاکھ روپے کا بیچے گی، تو اسٹیٹ ایجنسی والے نا ہم آپ کو 60 لاکھ روپے دیں گے، اور انہوں نے 62 لاکھ روپے میں فروخت کیا پارٹی کو بتا کے، تو 2 لاکھ روپے کا پروفٹ بھی ہوا. اچھا آپ نے رینٹ کا کیا تو رینٹ میں اتنا بنا رہے ہیں کہ اینڈ میں منتھ کے بالکل ادھار نہ کسی سے بھی نہیں لینا پڑے. اللہ کا شکر ہے ابھی مجھے صرف 1.5 مہینہ 2 مہینے ہوئے ہیں، اللہ کا شکر ہے میں 25 سے 30 ہزار روپے کما چکا. ارے واہ، یہ بات ویسے بتانے کی نہیں ہوتی، بتانے کے لیکن یہ ہے کہ کمیشن لوگوں کی ہمت بڑھے. کاشف بھائی تاکہ اگر ہر ایریا کی بھی بات ہوتی ہے رینٹ کے مکان کس ایریا میں کام کر رہے ہیں؟ میں فیڈل بی ایریا کے اندر ابھی کام کر رہا ہوں. اب مثال کے طور پہ اگر آپ نارتھ کراچی کی طرف، ادھر رینٹ اتنے زیادہ نہیں ہے، ادھر 15,000. اگر آپ کسی سے پارٹنرشپ پہ بھی کام کریں تو مثال کے طور پر کسی سے 15,000 روپے 12,000 روپے، تو آپ اس سے میں 6,000 روپے بھی آ جائیں. یعنی علی بھائی کے کہنے کا مقصد یہ ہے 1 روپیہ لگائے بغیر بھی آپ لاکھوں کما سکتے ہیں، صرف تھوڑی سی محنت، تھوڑا سا دماغ اور تھوڑی سی باتوں کا انداز. علی بھائی بالکل ایسے. یہ جو وقت جو ہوتا ہے آپ کا، مثال کے طور پر آپ 9 to 5 جو کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، صرف اس کے بعد آپ کو ورکنگ کرنی ہے. اچھا اور مزے کی بات علی بھائی ایک بات مجھے بتائیں، عموماً فیملیز رات میں شام میں آگے دیکھتے ہیں یا ہفتہ اتوار کو دیکھتے ہیں جب آپ کی چھٹی ہوتی ہے، وجہ یہ ہے کہ دن میں لوگ جاب کر رہے ہوتے ہیں یا کام کر رہے ہوتے ہیں. گائز آپ لوگوں کو کچھ سمجھ آیا؟ علی بھائی کا نمبر بالکل نیچے آ جائے گا. آپ لوگوں کو گھر بھی لینا ہے تو آپ علی بھائی سے کانٹیکٹ کریں. علی بھائی کا فیس بک پیج بھی ہے، اس پہ بھی آپ لوگ علی صاحب سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. علی بھائی کا نمبر نیچے آ جائے گا. فیڈرل بے ایریا، نارتھ کراچی، گلشن، کہیں بھی آپ کو گھر چاہیے، سیل پرچیز رینٹ جو بھی ہے، علی بھائی ہمارے پاس موجود ہیں. آپ سب کا بہت شکریہ. سیگمنٹ کیا آئیڈیا ہے باس میں. اللہ حافظ. جی دوستو آپ نے ویڈیو دیکھی. دوستو جس طرح کراچی میں رہنے والے علی بھائی نے اپنے کاروبار کا آغاز بغیر پیسے لگائے کیا، اسی طرح آپ بھی صرف ایک فون نمبر سے اپنا کام شروع کر سکتے ہیں. بس اگر ضرورت ہے تو صرف محنت کی. دوستوں ایک بات اور، کام شروع کرنے سے پہلے جان لیں کہ آپ کے علاقے میں کون کون سے ایسے گھر یا پلاٹ ہیں جو فروخت کے لیے، یا جن گھروں کے باہر برائے فروخت لکھا ہوا ہے ان سے رابطہ کریں تاکہ آپ کے پاس زیادہ سے زیادہ سودے ہوں. دوستوں یہ صرف علی بھائی نہیں بلکہ علی بھائی جیسے کتنے لوگ جاب کے ساتھ ساتھ یہ کاروبار کرتے ہیں اور اچھی خاصی آمدنی کماتے ہیں تاکہ ان کا اچھا گزر بسر ہو سکے. دوستو اس ویڈیو کے شروع میں ہم نے آپ سے کہا تھا کہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس کاروبار میں کامیابی کے لیے کن کن پوائنٹس کا جاننا ضروری ہے. نمبر 1، اسٹیٹ ایجنٹ 1% یا 2% کمیشن لیتے ہیں. نمبر 2، اسٹیٹ ایجنٹ پراپرٹی کے کاغذات آپ کے نام ٹرانسفر کرنے کے لیے رجسٹرار آفس جاتے ہیں، اور یہ وہی دن ہے جب ایجنٹ کو کمیشن ملنا ہوتا ہے. نمبر 3، ایجنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ پلاٹ یا گھر کے کاغذات کی اچھی طرح تصدیق کر لیں. نمبر 4،
एजेंट, घर या प्लॉट बेचने वाले की शनाख्ती कार्ड की कॉपी और कागजात की कॉपी अपने पास ज़रूर रखें। नंबर 5, कोशिश करें मकान या प्लॉट लेने वाले को हर हकीकत बताएं और ख़रीदार को किसी धोखे में ना रखें। सच बोल कर काम करें ताकि रोज़ी कमाने के साथ साथ आपका दिल भी मुतमईन हो।